बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी आम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि इस वक्त ईरान के अंदर जो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, इन मुज़ाकरात के हवाले से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यूरेनियम की अमेरिका ले जाने के हवाले से बड़ा यू टर्न लिया है। यूं समझ लीजिए कि मामला तय हो चुके हैं, मुज़ाकरात जो है वो उस पर अब दस्तखत होने। कौन सा इशारा दिया गया है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान के दोस्तनुमा दुश्मन आप कह सकते हैं, या बज़ाहिर पाकिस्तान के लिए दोस्ती की बात करने वाले अरब मुल्क को नाज़रीन दिन में तारे नजर आ गए। वो मुल्क जो कल तक गरूर और तकब्बुर की मिसाल बना हुआ था, आज कोड़ी कोड़ी का मोहताज हो गया। इमदाद की अपील कर दी गई है किस मुल्क की जानिब से, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है और अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान के दौरे पे पहुंच रहे हैं। इंतजाम सारे के सारे मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन जो सबसे अहम तरीन खबर है वो इस वक्त ये है नाज़रीन के पाकिस्तान की जो अस्करी क़यादत है वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ टेलीफोनिक रब्ते में हुए और उनसे कहा कि अगर मामलात को हतमी जो है वो नताइज की तरफ लेके जाना है तो फौरी तौर पर 2 हफ्ते की मजीद जो है वो जंगबंदी करनी पड़ेगी। नाज़रीन, इस सिलसिले में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो मुशावरत कर रहे हैं और उन्होंने पाकिस्तानी फील्ड मार्शल से कहा है कि हम इस पे मुशावरत कर रहे हैं और उम्मीद है कि इसका कोई पॉजिटिव हम जो है वो जवाब देंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो एटमी प्रोग्राम के हवाले से, यूरेनियम की उपजुदगी के हवाले से ईरान के 3-4 ऑप्शंस जो उन्होंने दिए थे, उसमें से अब लगता है कि ईरान का जो डिग्रेड करने का यानी जो यूरेनियम अफजुदगी है उसको 20% तक करने के हवाले से, जो कि ये 60% को डिग्रेड कर दिया जाए आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के सरबराही में और इसको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए। तो ये अब लगता है कि अमेरिका इस पर एग्री हो चुका है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक बड़ा बयान दिया गया है जिसमें उन्होंने कहा कि अमेरिका के जंगी तैयारों ने जो ऑपरेशन मिडनाइट किया था उसमें किए जाने वाले ऑपरेशन में तमाम का तमाम जो यूरेनियम है उसको तबाह कर दिया था। यानी आप यूं समझे कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो कहा जा रहा था कि यूरेनियम हम लेके आएंगे, अब वो कह रहे हैं जी कि एटमी डस्ट जो है उसको निकालना, फिर उसको जो है वो बड़ी एहतियात जरूरत है, बड़ा मुश्किल और टफ मरहला है और वो पॉसिबल नहीं होगा, तो एटमी डस्ट जो है उसको हम बड़ा संभाल के अमेरिका लाएंगे। अब वो जो 450 किलोग्राम अफसुदा यूरेनियम को लाने की बात कर रहे थे कि ये हम ईरान में नहीं रहने देंगे, अब वो एटमी डस्ट में तब्दील हो गई है। इसके साथ ही अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप काफी ज्यादा गुस्से में भी आए ट्रूथ के अंदर ऊपर जो उन्होंने कल पैगामात नशर किए जिसमें उन्होंने कहा कि ये खालिसतन मेरा फैसला था ना कि इसराइल का। तो इसका मतलब ये है कि अमेरिकी अवाम अब ये बात मानने के लिए तैयार नहीं है और बिल्कुल वो नहीं चाहते कि ये जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से फैसला किया गया था, क्योंकि खुद इनकी इंटेलिजेंस है, उन्होंने इसके हवाले से बताया था कि ईरान ना तो एटमी हथियार बना रहा है और ना ही एटमी धमाके करने वाला है। तो अमेरिका की जानिब से ईरान के ऊपर हमला जो है वो बहुत गैर जरूरी करार दिया गया था। खुद उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी की जानिब से ये रिपोर्ट दी गई थी। अब जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से लगता है कि फेस सेविंग के लिए फौरी तौर पे जंग बंदी करवाई जाएगी, क्योंकि मिड टर्म से पहले पहले वो इस जंग को बंद करवाने की जो है वो कोशिश करेंगे, क्योंकि इस वक्त अमेरिकन अवाम का पारा काफी हाई है। और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है जी कि ये कहा जा रहा है जी कि मेरा वो फैसला नहीं था, तो फैसला उन्होंने कहा जंग का मेरा ही था। अब उसने कहा जी कि जो अमेरिकन मीडिया है वो हमारी जीत जो है वो नहीं दिखा रहा, बल्कि वो हमारी जो है वो तजलील कर रहा है। उन्होंने कहा हमारे जो बहादुर पायलट्स हैं उन्होंने जो तबाही मचाई है, जो उन्होंने एटमी तनसीबात के अंदर मौजूद जो एटमी मवाद है उसको तबाह किया है, ये वो चीज़ है कि जिससे आप यूँ समझ लीजिए कि डोनाल्ड ट्रंप कह रहे जी कि आप हमारी तारीफ करें और हमारी कामयाबियां बयान करें। लेकिन नाज़रीन, अमेरिकन मीडिया हो चाहे दुनिया का कोई भी मीडिया, हकायक तो सबके सामने है। आप दावा करते हैं कि उनकी एयरफोर्स मुकम्मल तौर पे तबाह हो गई है, फील्ड मार्शल पहुंचते हैं तो उनके 24 तैयारे जो हैं वो फिजाओं में बुलंद होते हैं, तो ये जंगी तैयारे सारे एयरफोर्स जो है वो कहाँ से आ गई है। तो इसका मतलब ये है कि जो मिसलीड है वो किया जा रहा है और मिसगाइड किया जा रहा है लोगों को।
تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس حوالے سے کافی زیادہ ہائپر جو ہے وہ دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، وہ ہے عرب امارات کے حوالے سے۔ ناظرین متحدہ عرب امارات نے امریکہ سے گزارش کی ہے کہ جی ہمیں امدادی رقم جو ہے وہ دی جائے، ہمیں ڈالرز دیے جائیں، ہمیں ہتھیار دیے جائیں، کیونکہ ہم تو اڑ گئے ہیں اس جنگ کے دوران۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو عرب امارات نے انٹرسیپٹرز استعمال کیے تھے ان کی جو مالیت بنتی ہے وہ اربوں ڈالر ہے، اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت انویسٹرز بہت بڑی تعداد میں دبئی کے حالات دیکھنے کے بعد وہاں سے بھاگ رہے ہیں، جس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ وہ دبئی جو کل تک پاکستان کو دانے جو ہے وہ تانے دیا کرتا تھا، اب وہ خود جو ہے وہ کوڑی کوڑی کا محتاج ہو رہا ہے۔ ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پہ انویسٹرز کے رقم نکالنے کی وجہ سے اور سٹاک مارکیٹ کے اندر پرابلمز کی وجہ سے عرب امارات کو 800 ملین ڈالر کا روزانہ کی بنیاد پہ نقصان ہو رہا ہے۔ تو اب جو ہے وہ ملک جو کل تک پاکستان کو تانے دیا کرتا تھا اور اس نے کہا جی ہماری رقم واپس کرو، پاکستان نے سعودی عرب سے لے کے ان کے حوالے کیے۔ حالانکہ ناظرین یہ رقم جو ہے وہ سب سے زیادہ دنیا میں سب سے زیادہ شرح سود کے اوپر انہوں نے پاکستانی بینکوں کے اندر رکھوائی ہوئی تھی۔ اب انہوں نے کہا جی پاکستان کو بلیک میل کرتے ہیں، لیکن سعودی عرب نے پاکستان کا ساتھ دیا اور کہا جی کہ ہم آپ کے اکاؤنٹس کے اندر جو 5 ارب ڈالر ہیں ان کو بھی غیر معینہ مدت کے لیے جو ہے وہ ری شیڈیول کر دیتے ہیں، اور باقی جو 3 ارب ڈالر ہیں وہ بھی پاکستان کے پاس پہنچ چکے ہیں۔ تو پاکستان جو ہے وہ اس وقت اپنا جو ان کے ساتھ معاہدہ تھا اس کے تحت اپنے جنگی طیارے، اپنے ڈیفنس سسٹم اور اپنے فوج کو سعودی عرب کے اندر تعینات کر چکا ہے۔ تو ناظرین عرب امارات جو کل تک غرور کی حدوں کو چھو رہا تھا، آج جو ہے وہ امریکہ کے فوجی اڈے بند کرنے پہ بھی راضی ہو چکا ہے۔ آج وہ ایرانی میزائلوں سے اس قدر خوف زدہ ہے کہ وہ امریکہ کو کہہ رہے ہیں جی میری مدد کو پہنچو اور مجھے ہتھیار بھی دو، مجھے ڈالر بھی دو، اور شاید اسی وجہ سے ان کے حالات پتلے ہیں، تبھی انہوں نے پاکستان سے یہ 3 ارب ڈالر واپس مانگے تھے جو پاکستان نے ان کے حوالے یہ 21 اپریل کو کرنے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اس وقت سامنے آ رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ پاکستان کا بڑھتا ہوا عالمی اثر و رسوخ اور اس کے بعد عرب ممالک کا ایک کے بعد ایک پاکستان کے قریب آنا، یہ بھی صرف اشارہ کر رہا ہے کہ عرب امارات جو ابھی کل تک بیانات دے رہا تھا کہ جی پیسے کا لین دین تو ہوتا رہتا ہے اور پاکستان ہمارا دوست ملک ہے، ہمارا بھائی ہے، ہمارا بڑا اہم ترین پارٹنر ہے، لیکن ناظرین اسی عرب امارات نے پاکستان کو کہا تھا کہ آپ بھارت کے حملوں کا جواب نہ دینا، ورنہ جو کچھ پھر وہ کریں گے بھارت والے کریں گے تو پھر ہمارے پاس آپ نے بھاگتے ہوئے آنا ہے۔ اور پاکستان نے کہا تھا کہ آپ مطمئن رہیں، آپ کو کوئی ٹینشن نہیں، جواب تو ہم دیں گے لیکن کس انداز سے دیں گے یہ شاید آپ کے پاس بھارت والے بھاگتے ہوئے آئیں گے کہ پاکستان سے کہو کہ جنگ بند کریں۔ تو اب ناظرین یہ صورتحال چل رہی ہے۔ پاکستان تو الحمدللہ آگے بڑھ رہا ہے اور عرب ممالک کا پاکستان کو وہ اتنا وہ رہا بھی نہیں۔ پاکستان عرب ممالک کے حوالے سے جو پاکستان کو کافی زیادہ محتاجیاں تھیں وہ بھی آہستہ آہستہ کور ہوتی جا رہی ہے، اور انشاءاللہ عنقریب اتنے بڑے پیمانے پر پاکستان میں انویسٹمنٹ جو ہے وہ شروع ہونے والی ہے، کیونکہ معاہدے ہو رہے ہیں اور چیزوں کو معاہدے ہونے اور اس میں امپلیمنٹ کرنے میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے۔ تو انشاءاللہ بہت بڑی بڑی خوشخبریاں اس وقت پاکستانیوں کا انتظار کر رہی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ